دوستو، वशीकरण के बारे में बनाई जा रही है वीडियो। ये किसी एंगल से आप गलत न ले जाएं। बताया जा रहा माँ बाप का भी वशीकरण होता है, एक लड़का लड़की की तरफ न जाएं आप, बल्कि इससे इबरत हासिल करें। इस बात को भी न सोचे कि इस्लाम का प्रचार कर रहा है, ऐसी मेरी कोई भावना नहीं है। मैंने ये भी कहा कि परिंदों की भी परीक्षा, परिंदों की भी का भी वशीकरण होता है, जानवरों का भी वशीकरण होता है। किसी चीज को अपने कब्जे में ले लेना, किसी चीज को अपने उसमें हासिल कर लेना, किसी गलत तरीके से नहीं। मेरा कहने का मकसद ये है कि माँ बाप परेशान हैं, लड़की किधर जा रही है, लड़का किधर जा रहा है। मैं ये सारी बात बता रहा हूँ। अपना घर तबाह हो रहा है, अपना घर बर्बाद हो रहा है। उसको रोकने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह अगर पढ़ा जाएगा तो इंशाअल्लाह वो चीज़ 101% कब्जे में आ जाएगी, औलाद कब्जे में आ जाएगी। माँ बाप अगर रूठ रहे हैं वो भी बन जाएंगे। बच्चों से कोई गलती हो रही है, ला इलाहा इल्लल्लाह की वजह से अगर वो किसी ऐब में पड़ा हुआ है तो ला इलाहा इल्लल्लाह की बरकत ये है कि उस ऐब को वो छोड़ देगा। हम इस दुनिया में आए हैं, थोड़े से दिन की हमारी जिंदगी है। हमारा सबका, हम लोग सब एक ही प्लेटफार्म पे हैं, हम सब लोग एक ट्रेन में बैठे हैं। हम लोगों की 60-70 साल की जिंदगी है, बाद में चले जाना है इस दुनिया से। जाना आसान है, जाने के बाद हम अल्लाह को क्या जवाब देंगे, ये एक बड़ा कठिन मोड़ है, ये एक बड़ी खतरनाक बात है। मजनू चला हुआ जा रहा है, एक औरत के पीछे लगा हुआ है। एक आदमी, जब इंसान नमाज पढ़ता है, उसके आगे से कोई गुजरना नहीं चाहिए, ये नमाज है। अगर कोई उसके सामने से गुजर रहा है तो गुजरने वाला गुनाहगार है। एक आदमी नमाज पढ़ रहा था और मजनू उसके आगे से गुजर गया। उसने नमाज खत्म करने के बाद, सलाम फेरने के बाद मजनू से कहा, तुझे दिखाई नहीं दे रहा मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, अल्लाह की इबादत कर रहा हूँ, मेरे आगे से क्यों गुजर रहा है? क्यों? नमाज पढ़ने के वाले के सामने से आगे से गुजरना नहीं चाहिए, ये इस्लाम का कानून है। उस आदमी ने कहा मजनू से, मजनू के लंबे लंबे बाल, लैला के फिराक में पागल है, उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा, मैं क्या करूं? उसे सिर्फ लैला दिखाई दे रही है, एक औरत दिखाई दे रही है। कोई नमाज पढ़ रहा, उसे नमाज पढ़ने वाला दिखाई नहीं दे रहा और वो उसके आगे से गुजर रहा है। मजनू ने जवाब दिया कि तू, नमाज का मतलब यह है अल्लाह को देखना, ईश्वर को देखना, मालिक बेनियाज को देखना, उससे मुलाकात करनी। मजनू ने जवाब दिया, मैं दुनिया की एक औरत के पीछे चल रहा हूँ, उसी के पीछे लगा हुआ हूँ, मुझे सिर्फ लैला नजर आ रही है। तू नमाज पढ़ रहा, मुझे तू दिखाई नहीं दी। मैं दुनिया की एक औरत के पीछे हूँ, लैला के पीछे हूँ, मुझे सिर्फ लैला दिख रही है। अरे तू तो अल्लाह को देख रहा, नमाज पढ़ रहा, तुझे मैं कैसे दिखाई दे गया? इस बात के ऊपर अल्लाह को तुरंत प्यार आया, इस मोड़ के ऊपर अल्लाह को प्यार आया। हालांकि उसने एक लेडीज की तारीफ की, एक औरत की तारीफ की, अल्लाह को तुरंत प्यार आ गया। ये मेरा बंदा है मजनू, नमाज पढ़ने वाले को हिदायत कर रहा, रोक रहा कि तू कैसी नमाज पढ़ रहा है, तुझे अल्लाह दिखाई नहीं दिया, मैं दिखाई दे रहा। तो अल्लाह को प्यार आ गया। पता चला कि मजनू ने अल्लाह से वशीकरण किया। समझने के लिए इसमें हिंदू मुसलमान का कोई रोल नहीं है, इसमें समझने की जरूरत है कि जब मालिक का नाम लिया जाता है तो उसे सिर्फ मालिक दिखाई देना चाहिए। और जब कोई इंसान मालिक को या ईश्वर अल्लाह को देखता है तो ना तो वो झूठ बोलता है,
نہ وہ چگلی کرتا ہے، نہ اس کے دماغ میں کسی کو قتل کرنے کی سازش آتی ہے، نہ کسی کا حق دبانے کی آتی ہے۔ وہ صرف مالک کو دیکھتا ہے اور مالک سے ڈرتا ہے۔ جب جو انسان مالک سے ڈرتا ہے، دنیا اس سے ڈرتی ہے، اور جو اللہ کو چاہتا اللہ اس کو چاہتا ہے، اور جو مالک سے نہیں ڈرتا اس کو کتا بلی سے، چوہا سے، ایسی ایسی چیزوں سے، کیڑی مکوڑوں سے ڈرنا پڑتا ہے۔ وہ در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے۔ جو اللہ سے نہیں ڈرتا، مالک یا بھگوان سے نہیں ڈرتا، اس کو کیڑی مکوڑوں سے ڈرنا پڑے گا۔ یہ اللہ کی قدرت ہے۔ اللہ کو ایسا پیار آیا، اللہ نے 16ویں سپارے میں فوراً ذکر کیا۔ قرآن کے 30 بھاگ ہیں، قرآن کے 30 سپارے ہیں، 16ویں سپارے میں 16ویں بھاگ میں اللہ نے یہ ذکر کیا، مجنون لیلۃ و نہارا۔ اللہ کو مجنو لیلا کے اوپر پیار آتا ہے، اور اللہ نے اس کو قرآن کے اندر ذکر کر دیا۔ وہ کیسا مجنو ہوگا جو اللہ کو پیار آیا، اور اللہ نے ترنت قرآن کی آیت 16ویں سپارے میں بھیجی اور مجنو کا ذکر کیا آسمان کے اوپر۔ کیسا بندہ ہوگا جو سچا پیار، سچی تڑپ، سچے لگن سے کسی عورت کے پیچھے لگا ہوا ہے، لیکن سب مجنو نہیں ہے، سب کا سچا پیار نہیں ہے۔ آج تو دھوکہ پٹی چل رہا ہے، 420 چل رہی ہے۔ لڑکا لڑکی کو دھوکہ دے رہا ہے، بیٹا ماں باپ کو دھوکہ دے رہا ہے، بیٹی ماں باپ کو دھوکہ دے رہی ہے، سب کچھ دھوکہ پٹی سے چل رہا ہے۔ اگر مجنو جیسا پیار ہو جائے تو بات بن جائے۔ آخرکار لیلا کی شادی ہو گئی کسی کے ساتھ میں، اچھے گھرانے میں۔ جب شادی ہو گئی، مجنو کو پتا چلا، مجنو کو باندھ دیا زبردستی۔ جب شادی ہو گئی تو لیلا کے سسرال میں پہنچ گیا، گیٹ میں گھس گیا بھکاری بن کے۔ اندر جانے کے بعد میں جب پتا چلا، اس نے لیلا لیلا پکارا اندر، تو اندر سے وہ نکل کر کے آیا جس سے لیلا کی شادی ہوئی تھی۔ خوب پتھر مارے، خوب کوڑے مارے اس کے، لیکن مجنو نہیں ہٹتا۔ مجنو کے جیسے جیسے کوڑے لگتے ہیں، مجنو کے جیسے جیسے رسیاں لگتی ہے، مجنو کے جیسے جیسے چوٹ پہنچتی ہے، لگتا ہے مجنو کے نشان پڑتے ہیں لیلا کے۔ لیلا کا پورا شریر جو ہے کوڑوں سے لال ہو گیا، نیلا ہو گیا، کالا ہو گیا، لیلا گھائل ہو گئی۔ پھر اس نے دیکھا یہ کیا تماشا، کیونکہ یہ اللہ کی قدرت تھی۔ اللہ کو پیار آیا مجنو کے اوپر، وہ مجنو کی امانت تھی، زبردستی کرنے سے لیلا کو اس کے ساتھ میں شادی کر دی۔ آخر وہ پریشان ہو گیا۔ ایک بہت لمبی تفصیل ہے، ایک بہت لمبی اسٹوری ہے لیلا اور مجنو کی۔ میں اس کو مختصر شارٹ کٹ میں آپ لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ مجبور ہو گیا لیلا کا آدمی، اور اس نے مجبور ہو کر لیلا کو مجنو کو سونپ دیا، تو مجنو کا پیار جو تھا وہ مکمل ہوا، اور اس کا وسیقرن جو ہے مضبوط ہوا۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس سے سبق لینے کی اور عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔